बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं नमकीन दलिया की रेसिपी, जो पंजाबियों की मशहूर रेसिपी है। हम वो बनाने जा रहे हैं। प्याज को हमने ब्राउन कर लिया है, चावलों जैसा मसाला हमने बना लिया है। इसका चावलों जैसा मसाला हमने रेडी करना है। प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है। ऑयल में प्याज डाल के हमने इसको ब्राउन कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अब हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है। इसके बाद हम इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट ऐड करेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट ऐड कर देंगे। पेस्ट ऐड करके इसको अच्छे तरीके से हम भून लेंगे। ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार बनकर रेसिपी तैयार होती है। गंदम जो होती है, गंदम का दलिया बनता है। दलिया से फिर ये रेसिपी बनती है। ये दलिए से बनाई जाने वाली रेसिपी है। इसको मीठा भी बनाया जाता है और नमकीन भी। तो आज हम इसको नमकीन बनाएंगे। इसमें थोड़े से चावल भी डलते हैं और चने की दाल भी डलती है। गंदम का दलिया भी डलता है। और आप चाहें तो इसमें चिकन, बीफ, मटन कुछ भी ऐड कर सकते हैं। आज हम इसको दाल और चावल के साथ बना रहे हैं। ये देखिए, माशाल्लाह से अदरक हमारा अच्छे तरीके से भून चुका है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी अच्छे तरीके से हम सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। दूसरी साइड पे ये देखिए, चने की दाल और चावल हमने आधा घंटा पहले भिगो के रख लिए थे। उसके बाद ये हमारा गंदम का दलिया है, ये 2 प्याली है। और ये चावल हमने 1 कप ले लिए थे और चने की दाल हमारी 1.5 कप है। और इधर हमारे बेसिक मसाले हैं। कुटी लाल मिर्ची है, नमक है, लाल मिर्ची है, पिसा हुआ धनिया है और खड़े गरम मसाले, जिसमें दालचीनी, लौंग, छोटी इलायची, ज़ीरा, ये सारी चीज़ें इसमें ऐड हैं। तो अभी हम डालेंगे इसमें ये सारी चीज़ें। ये देखिए, टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और अच्छे तरीके से इसका मसाला भी बन चुका है। इसको हम और थोड़ा सा भून लेंगे टमाटरों को, इनका पानी ख़त्म हो जाए। इनका पानी ख़त्म होने तक इसको अच्छे तरीके से और भून लेंगे। ये देखिए, माशाल्लाह से मसाला हमारा अच्छे से भून रहा है। ये देखिए, माशाल्लाह से मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है, ऑयल भी ऊपर आ चुका है। अब हम इसमें अपने बेसिक मसाले ऐड करेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें बेसिक मसाले ऐड करेंगे। कुटी लाल मिर्च, नमक, लाल मिर्च, धनिया पिसा हुआ और खड़े गरम मसाले, ये सब इसमें मिक्स कर देंगे हम और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। मसाले हमारे जले नहीं, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। हमने पानी ऐड कर दिया है। ये देखिए, माशाल्लाह से मसाला हमारा बनकर रेडी हो चुका है अच्छे से। कितना ज़बरदस्त मसाला हमारा बनकर रेडी हुआ है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। अब हम इसमें दाल और चावल जो भिगो के रखे हुए थे वो ऐड कर देंगे। ये देखिए, माशाल्लाह से हमने दाल और चावल जो भिगो के रखे हुए थे वो हमने अपने मसाले के अंदर ऐड कर दिए हैं। अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे।
یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے دال اور چاول ہمارے بن رہے ہیں، اور اب ہم اس میں سبز مرچی ایڈ کر دیں گے تاکہ اس کا فلیور بھی اس میں آ جائے بہت اچھا سا۔ جب تک یہ دال چاول تھوڑے سے بھونیں گے تب تک ہماری مرچی کا فلیور بھی آ جائے گا ہنڈیا میں اچھا سا۔ اس کو اچھے سے بھون لیں گے 2 سے 4 منٹ کے لیے۔ یہ دیکھیے دال اور چاول ہمارے اچھے طریقے سے بھون چکے ہیں۔ اب ہم اس میں دلیا ایڈ کر لیں گے۔ دلیے کو ہم نے تھوڑا سا بھون لیا تھا، بھون کے نکال لیا تھا، تو اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے۔ یہ دیکھیے ہم نے دلیا اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ اب اس کو اچھے طریقے سے ہم مکس کر لیں گے اور پھر پانی ڈال دیں گے۔ اس کو بھوننا نہیں ہے کیونکہ ہم نے پہلے سے بھون کے نکال لیا تھا یہ دلیا۔ یہ دیکھیے ہم نے اچھے طریقے سے مکس کر دیا ہے۔ اب ہم اس میں پانی ایڈ کریں گے۔ پانی ہم اتنا ایڈ کریں گے دلیا، چنے کی دال اور چاول اچھے طریقے سے گل جائیں۔ ہم یہاں تک پانی جو ہے بھر دیں گے، تقریباً یہ 3 لیٹر پانی اس میں جائے گا۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے ہم نے اس میں پانی ایڈ کر لیا ہے دال چاول اور دلیے کے اندر۔ تو یہ ہے کہ چاول دال اور دلیا اچھے طریقے سے یہ گل جائیں گے، تو اب ہم اس کو پریشر لگا دیں گے۔ اس کے بعد پھر ہم آپ کو دکھاتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کی لک دکھائیں گے آپ کو۔ یہ دیکھیے آدھے گھنٹے کا پریشر لگنے کے بعد ماشاءاللہ سے دلیا ہمارا بن کر ریڈی ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ زبردست، یہ چیک کیجئے ماشاءاللہ زبردست، یہ اتنا گاڑھا ہے۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ، یہ چیک کریں، بہت ہی زبردست، بہت ہی مزیدار بن کر یہ ریڈی ہوا ہے۔ آپ بھی ٹرائی کریں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ریسپی پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور پیارا سا کمنٹ کیجئے۔ اسی دعا کے ساتھ ہم آج کی ریسپی کا اینڈ کرتے ہیں۔ دعا دیجئے، دعا لیجئے، اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ ابھی ہم سرو کر کے بھی دکھاتے ہیں آپ کو۔ جی اب ہم آپ کو سرو کر کے دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ زبردست بن کر یہ ریڈی ہوا ہے۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ زبردست گندم کا دلیا ہمارا بن کر ریڈی ہو چکا ہے۔ بچے بڑے بزرگ سب اسے شوق سے کھاتے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ طاقت والا بھی بہت ہوتا ہے۔ بہت ہی زبردست یہ غذا ہے۔ بچے بڑے اور بزرگ بہت ہی شوق سے اس کو کھاتے ہیں۔ یہ بہت ہی یونیک ریسیپی ہے، آپ بھی اپنے گھر میں ٹرائی کریں۔ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست، ایک دفعہ بنائیں گے تو بار بار آپ کا دل کرے گا بنانے کو۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے زبردست ہمارا دلیا بن کر ریڈی ہو چکا ہے۔ بہت ہی مزیدار، بہت ہی زبردست، بچے بڑے بزرگ سب اسے شوق سے کھاتے ہیں۔ آپ بھی اپنے گھر میں ٹرائی کیجئے، اور ماشاءاللہ ایک دفعہ بنائیں گے تو بار بار دل کرے گا آپ کا بنانے کو انشاءاللہ۔ تو بس آپ اس کو بنائیے، کھائیے اور پیارا سا کمنٹ کیجئے گا۔ اگر آج کی ریسپی ہماری پسند آئی ہو تو پلیز پیارا سا کمنٹ کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔